नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो है ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम, और इसको हम दो पैरायों में देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। एक तो इसका जो क्लिनिकल एस्पेक्ट है और जो इसका सोशोलॉजिकल एस्पेक्ट है। हालांकि ये हम सब जानते हैं कि ये एक बहुत बड़ी वबाई सूरत हाल इख्तियार कर चुका है जहां तक ड्रग एडिक्शन का ताल्लुक है, लेकिन फिर भी किसी वजह से हम एज ए सोसाइटी इसको शायद उस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर पाए हैं या मानने के लिए शायद तैयार नहीं है। और यही वजह है कि शायद हमारे यहाँ पे जिस किस्म के इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होने चाहिए थे इस प्रॉब्लम से जूझने के लिए, इसको डील करने के लिए, वो हम अपने अंदर उनकी इर्तिका नहीं हो पाई है। तो आज के जो हमारे मेहमान हैं उनसे मैं आपका तारुफ कराई देता हूं। क्लिनिकल एस्पेक्ट पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है डॉक्टर मोहम्मद मुजफ्फर खान साहब को, जो कि सरबराह हैं हमारे यहाँ श्रीनगर में जो ड्रग डी एडिक्शन सेंटर चल रहा है। तो डॉक्टर साहब के साथ एक और डॉक्टर साहब बैठे हैं, एक सोशियोलॉजिस्ट हमारे डॉक्टर शहजादा सलीम साहब सोशियोलॉजिस्ट हैं और इनफैक्ट पेशे से भी सोशियोलॉजी का ही काम करते हैं, डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेयर में ये काम करते हैं और उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा सोशल वर्क भी करते हैं। तो ये जो इसके सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हैं ड्रग एडिक्शन के, उसको हमें समझने में मदद करेंगे। जी डॉक्टर साहब, मैं आपसे शुरू करता हूँ। अगर मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि किस हद तक ये जो प्रॉब्लम है यहाँ पे, व्हाट इज द एक्सपेंस और द एक्सटेंट ऑफ दिस प्रॉब्लम इन JNK? देखिए, सबसे पहले जो ड्रग एडिक्शन है ये किसी स्पेसिफिक एरिया में महदूद नहीं है जी। इट इज अक्रॉस JNK जी। इट इज अक्रॉस रिच एंड पुअर जी। अक्रॉस रूरल अर्बन, अक्रॉस रिच एंड पुअर जी। और जहां पर हम आदाद की बात करेंगे, अभी जैसे रिसेंटली सम फ्यू मंथ्स बैक हमारे जो चीफ सेक्रेटरी साहब है उन्होंने भी वो कोट किया, एंड जो मिनिस्टर ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट की स्टडी हुई है उसमें भी वो आया है दैट देयर आर अराउंड 6 लाख पीपल हु आर अफेक्टेड बाय ओपियोइड अब्यूज इन जम्मू एंड कश्मीर। ओनली ओपियोइड अब्यूज? ओनली ओपियोइड अब्यूज, ओनली हम लोग सिर्फ ओपियोइड अब्यूज की बात कर रहे हैं। एंड इनफैक्ट फिर अगर हम जिसको हम अगर लार्जर ड्रग एडिक्शन की हम प्रॉब्लम देखते हैं, देन दैट विल बी फार बहुत ज्यादा, बहुत बड़ी होगी इससे। लाइक बेसिकली हम लोग जिस तरह बात करते थे वैसे ड्रग अब्यूज एंड अल्कोहल, ड्रग एंड अल्कोहल अब्यूज। जी। सो व्हेन जब हम ड्रग्स की बात करेंगे वी टॉक अबाउट ऑल साइको एक्टिव सब्सटेंसेस। जी। फ्यू इयर्स बैक, 4-5 साल पहले हम लोग देखते थे जब हम ड्रग्स की बात करें, सब्सटेंस अब्यूज की बात करें, हमें कैनबिस का रुझान मिलता था, मेडिसिनल ओपियोइड्स का मिलता था, या बच्चों में हमें सॉल्वेंट्स का मिलता था जिसमें हम वो बोलते हैं कि लाइक इंक रिमूवर जो वो मामला थे। लेकिन पिछले 4-5 साल से जो हमें रुझान है दैट इज प्रिडोमिनेंटली बाय हेरोइन, एंड हेरोइन इज एन ओपियोइड। सो वी हैव मोर पॉपुलेशन स्ट्रगलिंग विद हेरोइन अब्यूज, opioid abuse rather than other drugs, and we see over a period of time, like in my professional experience I see the other drugs जैसे गायब हो गए। like now I am seeing out of my say 10 people, patients who come to the hospital, 9 are predominantly having heroin abuse, that is an opioid abuse। यानी इसकी जो इंसिडेंस है लगभग 90% है। 90% है, yes। So rather some experts they say like it's an heroin epidemic now। Even many times that was an eye opener to me, many young boys who are not even smoking, who are not even smoking, but they are reporting heroin abuse। So earlier what we used to see that a person would first smoke, then he would smoke weed or this cannabis। Got it। सोचिए अगर असल जिंदगी में ऐसे हालात हो तो कितनी मुश्किलें होती हैं, लेकिन शुक्र है बैंकिंग के लिए नहीं। अगर आप 70 साल से ज्यादा के हो या माजूर हो तो बैंक आपको कुछ जरूरी बैंकिंग सहूलतें घर बैठे दे सकता है। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। अधिक प्रभावी बनाया, उसके दायरे में
ज्यादा किसानों को लाए। नहीं है डर नहीं फिकर, मिली हमें नई डगर, फसल का करवा के बीमा, किसान की चिंता को छीना, हुआ सुरक्षित कर, सुरक्षित फसल निश्चित किसान, फसल बीमा सबका समाधान। आज ही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से जुड़ें और फसल नुकसान से होने वाली आर्थिक हानि से निश्चिंत हो जाएं, ताकि प्राकृतिक और स्थानीय आपदा पर भी फसल नुकसान होने पर आप उसकी सही कीमत पाएं। प्रधानमंत्री फसल बीमा से जुड़ने के लिए आज ही नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में जाएं, क्योंकि सुरक्षित फसल निश्चिंत किसान, फसल बीमा सबका समाधान। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार। You know it's only a drill, and yet you train like it is the real thing. Because one day, at a second's notice, it will be. One day, you'll come together as an invincible team. And every second you save will be a life saved. Then he would go for medicinal opioids. Then he would graduate to heroin, to opioids. But now it is like start ही heroin से ही किया है. जी, डॉक्टर शहजादा सलीम, आपकी तरफ मैं आता हूँ। ये जो ड्रग एडिक्शन होती है सोसाइटी में, ऑब्वियसली इसके तो मतलब ये तो वैक्यूम में हो नहीं सकता है ना, देयर हैव टू बी सम रीजंस फॉर इट, एंड आप बतौर एक सोशियोलॉजिस्ट की कैसे उन रीजंस को देखते हैं? देखिए रूप साहब, आपने काफी अच्छा सवाल पूछा। हर एक चीज की एक सोशल बेस होती है जी, कोई चीज फोर्टनाइटली नहीं आती जी। और आपने देखा होगा हाल ही में कोविड का जो जमाना चला, उसमें भी एपिडेमिक पैंडेमिक बनने में जो है ये कुछ सोशल कॉजेस रेस्पॉन्सिबल थे जी, क्योंकि एक डिजीज के तौर आजकल सोशोलॉजी ऑफ हेल्थ भी काफी डिस्कस की जाती है, इवन पॉलिटिक्स बिहाइंड द हेल्थ आल्सो दिस इज डिस्कस्ड। लेकिन अगर हम हमारे समाज की बात करें, जैसे डॉक्टर मुजफ्फर साहब ने भी बताया कि 6 लाख से ज्यादा तजावुज कर गई है पॉपुलेशन। कुछ स्टडीज में मैंने देखा था कि 6 लाख, और इट इज वेरी सरप्राइजिंग कि उसमें 40,000 लड़कियां भी शामिल कुछ स्टडीज में। ये बहुत एक वबाई सूरत हाल इख्तियार कर गई। आपने आगाज में एक बहुत अच्छा वर्ड कहा, एक्सेप्टेंस। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी भी हम इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे जी। वो सबसे बड़ा धोखा है हमारे साथ, मतलब हम खुद को धोखा दे रहे हैं। अगर 6 लाख पॉपुलेशन जो है अफेक्टेड हो गई है, तो मुझे लगता है जल्दी हम काउंट करेंगे टू एवरी 4 or 5 देयर इज वन ड्रग एडिक्ट। तो क्योंकि यहाँ पॉपुलेशन ही कितनी है हमारे जम्मू कश्मीर की, अगर 6 लाख यहाँ है, और यूनाइटेड नेशन की स्टडीज की एक स्टडी के मुताबिक भी मैंने पढ़ा था कि 6 लाख से ज्यादा तजावुज कर गई। अब आप जो सोशल काज का वो पूछ रहे हैं, अब ये जरूरी डिस्कस करना है, क्योंकि आज से 5 साल या 10 साल पहले ये सूरत हाल नहीं थी जी। तो अगर हम माजी में जाए, जो हमारा एक ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर था जी, वो एक सोशल फैब्रिक था, एक सोशल कोहिजन था, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस था, वो काफी बिगड़ चुका है, वो ब्रेक हो चुका है। मैं अपने एस्पेक्ट से बोल रहा हूँ, अपने सब्जेक्ट के हवाले से बोल रहा हूँ। हमारे पास मोहल्ला एल्डर्स थे, हमारे पास उलमास थे, हमारे पास ज्वाइंट फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली हुआ करती थी, हमारे पास एक सोशल कंट्रोल और सोशल अकाउंटेबिलिटी थी। जब भी कोई इन गांवों से शहर जाता था, उसको 10 लोग रास्ते में पूछते थे आप कहाँ जा रहे हो, क्या करना है, एंड वो ही वाज नॉट एट द टाइम एग्रेसिव कि ये मुझे क्यों पूछ रहे हैं, ही वाज नॉट एंग्री टोटली, क्योंकि उसको पता था ये हमारा सोशल स्ट्रक्चर का एक ट्रेट है। इट वाज टेकन एज नॉर्मल। एग्जैक्टली, इट वाज टेकन नॉर्मल। अगर मैं आज आपकी लाइफ से इंटरफेयर करूं कि आप कहां से आए, कहां जा रहे हैं, तो यू विल बी वेरी मच एग्रेसिव कि ये मुझसे क्यों पूछ रहा है ऐसा, क्योंकि हम इंडिविजुअल लाइफ में, हमारे डॉक्टर साहब भी साइकोलॉजिस्ट है, ये बताएंगे कि हम आदी हो चुके हैं, हम सेग्रीगेट हो चुके हैं, हम जो है सॉलिट्यूड में रहना चाहते हैं, हमारे आंगन में बड़ी बड़ी दीवारें हैं, हमारे बच्चे 3 हैं घर में, तीनों के लिए अलग रूम है, तीनों के पास 3 मोबाइल सेट्स है, माँ बाप के पास कोई टाइम नहीं है बच्चे को अकाउंटेबल बनाने का, वो दिन में कहाँ था। इवन इफ वी स्टार्टेड फ्रॉम अ स्मॉल जेस्चर ऑफ पॉकेट मनी जी, जो पॉकेट मनी हम बच्चों को देते हैं उसकी भी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। हमारे पास एक मशरूमिंग जो प्रोलिफरस ग्रोथ है कि हम कह रहे हैं कि बच्चे को जितना भी दिया जाए, एक लिबरल एस्पेक्ट आ गया है, कोई बात नहीं है, बच्चा है खर्च करेगा, लेकिन वो फिर खर्च किन चीजों पे वो कर रहा है जी, ये भी देखना दैट हैज टू बी अकाउंटेड फॉर, क्योंकि उस सोसाइटल एस्पेक्ट्स में बता रहा हूं। और दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ सोसाइटी भी बड़ी सफिकेटेड है, रेग्रेशन के कम चांसेस है हमारे पास,
रिक्रिएशन के बहुत कम चांसेस है। वी हैव बीन ग्रोन एज अ सोसाइटी जहां रिक्रिएशन बिल्कुल है ही नहीं। हमारे बच्चे ट्रैकिंग पे जाना चाहते, पिकनिक पे जाना चाहते, उन पे भी कदगन लगाई जाती है। हमारे यहाँ रिक्रिएशन का अभी सपोज विंटर आ रहा है, विंटर पे हमारे पास इंडोर लेवल पे कोई मतलब अंदर, क्योंकि सर्दी बाहर है, कोई ऐसा मैं कहूँगा ये रिक्रिएशन का तरीका नहीं है। गांव में प्ले फील्ड्स नहीं है, पार्क्स नहीं है, तो ये रिड्यूस्ड सोसाइटी जो है, सफिकेटेड सोसाइटी जो है, यहां पर आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे। और एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगा, हमारे यहाँ सोशल इंस्टीट्यूशंस में भी क्राइसिस है जी। आप देखिए कि वन ऑफ द गुड सोशियोलॉजिस्ट हैज सेड द मैरिजेबल एज हैज राइजन, पहले ये फ्रॉम 18 to 28 होता था, आज फ्रॉम 28 to 38 है जी। मैरिज एक इमोशनल स्टेबिलिटी भी इंसान में लाता है, जरूरी भी नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीजों में मतलब बहुत सारे इंस्टेंस में ये देखा गया है कि एक इंसान को एक इमोशनल सपोर्ट की भी जरूरत पड़ती है, एक फैमिली के साथ जो बंध जाता है, बच्चे जिसके पैदा होते हैं। अक्सर पुराने ट्रेडिशनल सोशल स्टडी में कहा जाता था अगर लड़का आवारा है फॉर एग्जाम्पल, तो एक हमारा एक मीथ था कि फैक्ट था, लेकिन ये ट्रेडिशन था कि इसको शादी के बंधन में बांध दो। अब क्राइसिस है, लेट मैरिज हो रही है, रिक्रिएशन कम है, अकाउंटेबिलिटी कम है, सोशल फैब्रिक टूट रहा है, तो ये सारे जो रीजंस है ये वेलकम कर रहे हैं हमारे ड्रग एडिक्शन जी। अब डॉक्टर साहब, जैसा कि हम अब ये तो एक मोरलेस में एक एग्रीमेंट है कि 6 लाख लोग ऐसे हैं हमारे J&K में जो ओपियाइड्स या ओपिएट्स यूज करते हैं, उस एडिक्शन में हैं। और फिर अगर हम दूसरी किस्म के ड्रग्स देखते हैं, मेडिसिनल ड्रग्स वगैरह देखते हैं, वो भी उसमें ऐड करते हैं, तो ऑब्वियसली ये जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ी है। बट क्या हमारे पास इस एक्सटेंट की प्रॉब्लम, इस इतनी बड़ी प्रॉब्लम से जूझने के लिए इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है? जैसे आप तो एक डी एडिक्शन सेंटर चलाते हैं, बट इज दैट सफिशिएंट? नो, I will straightway say no. जी। से दो ही अपने 14 ईयर के करियर में मुझे इस प्रॉब्लम के 2 ही सोल्यूशन नजर आ रहे जी। वन इज ट्रीट ऑल दोज हु आर अफेक्टेड जी, एंड प्रिवेंट ऑल दोज हु आर वल्नरेबल जी। सो दैट मीन्स हमारे 2 ही डोमेन्स है, या तो हमें ट्रीट करना है या हमें प्रिवेंशन पर काम करना है जी जी। सो जब आप ट्रीटमेंट की बात करेंगे, अब जैसे 6 लाख की हम बात कर रहे हैं जी, इसमें हमें जरूरी है समझना कि ड्रग एडिक्शन जो है ये एक डिस्क्रीट स्टेज नहीं है कि एक बंदा आज उसने किया तो वो कल उसको ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ेगी। उसमें डिस्क्रीट स्टेजेस है, इसमें एक स्पेसिफिक स्टेज नहीं, डिस्क्रीट स्टेज देयर बहुत टाइम लगता है एक बच्चे को ड्रग डिपेंडेंस होने में। जब उसने पहली बार यूज किया, फिर वो उसको मिसयूज करने लगता है, फिर उसको अब्यूज करने लगता है, फिर उसके अंदर उसकी डिपेंडेंस आ जाती है। इट इज ओनली दिस डिपेंडेंस स्टेज जहां पर उसको ट्रीटमेंट सेंटर की जरूरत पड़ रही है। और जैसे आपने कहा ओपियोइड्स की बात है, कैनबिस अगर है, ओपियोइड्स है, कैनबिस अगर इस बच्चे में डिपेंडेंस आई है उतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होंगे, अगर उसको स्टॉप करेंगे उतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। लेकिन अगर इसकी डिपेंडेंस ओपियोइड्स पर है और उसके बाद अगर इसको स्टॉप किया गया, जबरदस्ती हमने रोक दिया, तो बहुत सारी जो इसके विड्रॉल्स है वो काफी उसका एक स्पेक्ट्रम है वो नजर आ जाए, और उस चीज के लिए उसको ट्रीटमेंट सेंटर लाना जरूरी है जी। अब अगर हम ट्रीटमेंट सेंटर्स की बात करें, जैसे आपने बताया कि क्या आर वी वेल इक्विप्ड। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। चलो जल्दी रिचार्ज करो। ये क्या किया? मैच तो गया। पेमेंट कैसे करेंगे? टोकनाइज कार्ड से। टोकन? हाँ, ऑनलाइन पेमेंट के लिए RBI लाए हैं टोकनाइजेशन। एक बार कार्ड डिटेल्स, OTP, CVV डालकर टोकन जनरेट कीजिए। कार्ड भी महफूज और बार बार डिटेल्स भरने की नो झंझट। वही सहूलत, ज्यादा हिफाजत। ऑलराउंडर। वो कि मैं। RBI कहता है कि जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। जी, आई वुड से डेफिनेटली नो। जी जी। अब जैसा कि डॉक्टर साहब ने 2 एस्पेक्ट्स बताए, एक तो है प्रिवेंशन का एस्पेक्ट और दूसरा है ट्रीटमेंट का एस्पेक्ट। अब ट्रीटमेंट का एस्पेक्ट तो डॉक्टर साहब देख लेते हैं, बट प्रिवेंशन का एस्पेक्ट तो पूरी एक सोसाइटी को देखना पड़ेगा ना। तो क्या आप देखते हैं कि हमारे यहाँ पे ऐसे मैकेनिज्म्स हैं विद इन सोसाइटी
خواہ وہ فیملی لیول پہ ہو, محلہ لیول پہ ہو, یا لارجر ڈسٹرکٹ لیول پہ ہو, یا باقی جو پہلو ہو سکتے ہیں اس کے بعد. میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری جو سوسائٹل پریکٹسز ہوتی ہے, سوسائٹی از ناٹ بیسیکلی نیم آف سم اسٹیٹک انسٹیٹیوشن, ایک ڈائنامک پروسیس ہے جی. یہاں پر چینجز ہوتی رہتی ہے. ہم بہت ساری چیزوں کو ایبزارب بھی کر سکتے ہیں اور بہت ساری چیزوں کو پروڈیوس بھی کر سکتے ہیں ایٹ دا سیم ٹائم. جس طرح انوائرمنٹ کی اگر بات کریں گے, یہ بھی ایک نیشنل اینٹیٹی ہے انوائرمنٹ. ایک زمان تھا لنڈن میں ریور ٹیمس بہت گندا تھا, بہت پلیوٹڈ تھا. آج دیکھیے اس کی حالت, کیونکہ زمانے میں یہ بھی آتا ہے. ہمارے یہاں ٹونی بھی ایک بڑے سوشالسٹ بولتے ہیں سائیکلکل ایک سٹیج ہوتا ہے ہر چیز کا, ہر سوسائٹی کا. کبھی یہ زوال پذیر بھی ہوتی ہے, کبھی یہ پھر جو ہے اپنا سر جو ہے آگے کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہمیشہ ہماری سوسائٹی میں ایسے میکینزمز ہے, کوپنگ اسٹریٹجیز, بفرز ہے, جو کافی حد تک اس شاک کو ایبزارو کر کے اس کو کافی حد تک سدھار بھی سکتی ہے. جیسے میں آپ کو کہوں گا کہ ہم تو, میں نے کہا کلاک کو پھر ریورس نہیں کر سکتے ہیں, لیکن بہت سارے اگر فیملی ایک ریسپانسبلٹی لے لے, اگر ہمارے کنشپ جو ہمارا ریلیٹو میکینزم ہے یہ کافی حد تک ایک ریسپانسبلٹی لے لے, ایک یوتھ کو, خاص کر جو ہمارا زیادہ جو یوتھ کی اس لیے بات کر رہا ہوں 15 to 35 زیادہ ایج گروپ ہے جس میں زیادہ انوالوڈ ہے, ڈاکٹر صاحب بھی اس پہ بتا سکتے ہیں. اگر ان کو سمجھا جائے, اور دوسری بات ہماری ہے, سپوز ہمارے پاس یوتھ بجٹنگ ہے, جو پولیٹیکل اسپیکٹس کی سب انسٹیٹیوشن آف سوسائٹی, ہمارے پاس جس طرح جینڈر بجٹنگ ہے اس طرح یوتھ بجٹنگ ہے, اور بہت بڑے ڈیولپڈ کنٹریز میں یوتھ انوالومنٹ کے کافی میکینزمس ہیں. جیسے اگر آپ پولیٹیکل کوئی جسچر دکھا رہے ہیں, کوئی پالیسی پلاننگ کر رہے ہیں, یوتھ کو بھی انوالو کریے اس میں, کیونکہ اف یو آر میکنگ سم تھنگ فار دا یوتھ اینڈ اولڈ پیپل آر میکنگ ڈیسائڈنگ اٹ, دیٹ وڈ بی ایک سینس آف بلانگنگ نہیں ہوگی. اور میں نے کافی اسٹڈی کی ہے پازیٹیو یوتھ ڈیولپمنٹ کی, مطلب ایک تصنیف بھی ہے میری. میں نے دیکھا ہے کہ ڈیولپڈ کنٹریز میں کیا ہے کہ یوتھ کو آپ رول دیتے ہیں ایٹ ایوری فرنٹ. جیسے سوسائٹی میں ریسپانسبلٹی کے لیے, ریسپانسبل بنانے کے لیے, تاکہ ان کو لگے کہ یہاں ڈس انٹیگریشن نہیں ہے, انٹیگریشن ہے, ان کو آپ انوالو کر رہے ہیں سوسائٹل پروجیکٹس میں, اور پولیٹیکل اسپیکٹس میں بھی آپ ان کو انوالو کر رہے ہیں. جیسے میں آپ کو بتاؤں گا, جیسے ہمارے پاس ایک زمانے میں, اور آج بھی ایک سوسائڈ, سپوز ہماری بھی ایک سوشل پرابلم ہے سوسائڈس کی ٹینڈنسی. اس کے لیے ایک سب سے بڑی بات ہے انٹیگریشن اور ریگولیشن کا کم یا زیادہ ہونا. جیسے اگر انٹیگریشن بڑھ جائے آپ کی, یو ول کمٹ اے سوسائڈ. اگر انٹیگریشن لیس ہو جائے, واٹ از دیٹ انٹیگریشن؟ اگر آپ کو لگے گا نارم لیسنس ہے, جیسے آپ کا جو مینٹل اسٹیٹ ہے یہ کافی حد تک ریسپانسبل ہے سوسائٹی میں, کیسے یہ ڈیولپ ہو جاتا ہے آپ کا مینٹل اسٹیٹ. آپ کو ایک زمانہ یہ بھی آتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں لیس انٹیگریشن, نہ کوئی میری سنتا ہے, نہ کسی میں انوالو ہوں, اور نہ ہی میری کسی حد تک مدد کی جا سکتی ہے. جیسے ان امپلائمنٹ کا سینیریو دیکھیے آپ, ہمارے یہاں انٹرپرینرشپ کے بھی بہت سارے اسپیکٹس ہیں, ان کی اویئرنیس کی ضرورت ہے. میں اس لیے بول رہا ہوں کہ ہم ہمیشہ بولتے ہیں کہ آئیڈل مینس مائنڈ از ڈیولپس ورک شاپ. اگر آپ کی انوالومنٹ ہے, اگر آپ کا فیملی لیول پہ بھی, جیسے لوکل فیملی لیول پہ بھی آپ کو ریہیبلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, اور آپ کو سوشل کنٹرول یعنی سوسائٹل لیول پہ بھی آپ کو ریہیبلیٹ کیا جا رہا ہے, پولیٹیکل لیول پہ بھی ریہیبلیٹ کیا جا رہا ہے, اور اکنامیکل لیول پر بھی آپ کو جو ہے آپ کے ساتھ انٹیگریشن دکھائی جا رہی ہے, آپ کو ایک ریگولیٹ کیا جا رہا ہے. تو کافی حد تک ہمارے پاس پوٹینشیل ہے, ہم اس جوجھ سکتے ہیں اس پرابلم سے, اور اس کو کافی حد تک سدھار ہم کر سکتے ہیں اس انسٹیٹیوشن میں. جی ڈاکٹر خان صاحب, آپ کی طرف میں آؤں گا. ایک عام پیرنٹس کے لیے یا ایک عام فیملی کے لیے, مطلب ان کو کیسے پتا چلے کہ اف دیئر چلڈرن آر گوئنگ ویورڈ ٹورڈز سبسٹنس ابیوز, مطلب ان کے لیے کیا, کون سی ایسی انڈیکیشن ہو سکتی ہے وی شوڈ سیٹ دیئر الارم بیلز رنگنگ؟ جیسے آپ نے شروعات میں کہا کہ ہم لوگ شاید ابھی بھی ڈینائل میں ہے. جی, میں اس کو بتا دوں ایسے کہ 14 سال پہلے جب ڈرگ ایڈکشن کی بات کی, وی ور ان ڈینائل ایز اے ہول سوسائٹی, کشمیر میں نہیں ہے. لیکن آج کے بعد آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ 14 سال میں اس ماس ڈینائل سے ہم لوگ موو کر گئے ہیں ٹورڈز انڈیویجول ڈینائل. جب میں کسی پیرنٹ سے بول رہا ہوں, ان کا بچہ ایویلویٹ کیا, دین وی سے کہ آئی ایم سسپیکٹنگ ڈرگ ابیوز ان یور چائلڈ, ایک نی جرک ریسپانس ہے. جی نہیں, میرا بچہ نہیں ہو سکتا, یہ اٹ کی ناٹ بی. نہیں, میرا بچہ ایسا نہیں کر سکتا. میرے پڑوس کا بچہ, رشتہ داروں کا بچہ, ہمسایہ بچہ, ان سب کے نام لیتا ہے, لیکن ایک بلیف ہے اس کو کہ میرا بچہ ایسا نہیں کر سکتا. دا فرسٹ تھنگ تھرو دس میڈیا میں اس پیرنٹ تک, اس ٹیچر تک, اس اسکول تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں. فرسٹ لیٹس چینج دس ایٹیٹیوڈ, لیٹس ایکسپٹ کہ اگر میرا پڑوس کا بچہ نشہ کر رہا ہے
मेरा बच्चा क्यों नहीं कर सकता है? लेट्स आस्क दिस क्वेश्चन. जी. ऐसा क्या चीज है, मैंने अपने बच्चे को ऐसा क्या एम्पावर किया है कि वो नहीं कर सकता है? जी. वन, द मोमेंट ये एक्सेप्टेंस हमें आ जाएगी, देन आई विल स्टार्ट लुकिंग फॉर दिस थिंग्स. और बिकॉज व्हाई दिस इज इंपॉर्टेंट, आई सी when a child goes into, when this person goes into drug addiction, सबको पता चल जाती है. Parent is the last person, last unit who come to know. अगर इनके अंदर acceptance हो, they will start looking for the things. Now ये क्या देखे? The first thing is behavioral change, gross behavioral change. Now behavioral change can be because of age, behavioral change can be because of adolescence, behavioral change can be because of something happening in the school. Some, now he is stepping into teenage, he might be developing some attraction towards opposite gender. There can be a lot of issue which lot of things which you can attribute कि इस वजह से इसको behavioral change. So important is parent की involvement with this child. जी. Now drug abuse जहाँ हमें, we know whenever there is a drug abuse it comes with a cost. जी. So जब इसको dependence आई है, ये drug के लिए तलाश करेगा, ये ढूंढेगा. सेकंड, ये उन्हीं लोगों को अपना दोस्त बनाएगा जो इसके पार्टनर्स होंगे. जी. अब जैसे अचानक हम देखते हैं कि नहीं, ये पहले इन बच्चों के साथ रहता था, ऑल ऑफ ए सडन इसका ग्रुप बदल गया स्कूल में, ऑल ऑफ ए सडन इसका ट्यूशन में ग्रुप बदल गया. देन थर्ड वी विल सी चेंज इन बिहेवियर्स, लाइक व्हाट आई सेड. आई मीन पहले ये लाइक शांत था, समझता था, हर बात को रीजन आउट करता था, बट नाउ बहुत इंपल्सिव हो गया. इसके ईटिंग हैबिट्स में चेंज आया, ईटिंग बिहेवियर्स में चेंज आ गया, इसके स्लीप साइकिल में चेंज आया है. एंड देन वी सी कि जो लाइक इसका ही डिमांड्स 100 रुपीज और 200 रुपीज, उसमें इंक्रीज आया. देयर इज इनअप्रोप्रिएट स्पेंडिंग ऑफ द मनी. जी. देन अपार्ट फ्रॉम दैट वी सी कि इसके जो वैल्यूएबल्स होते थे, सिंपल, आई विल टेक एग्जांपल ऑफ मोबाइल फोन. जी. कहां रखा मोबाइल? दोस्त ने ले लिया. पेरेंट आंख बंद करके भरोसा करता है, हाँ इसने दोस्त को दिया होता है. द बेस्ट थिंग इज, अगर एक्सेप्टेंस होगी, दिस पेरेंट विल डू ए क्रॉस चेक कि मैं जरा इसके दोस्त से बात करूं. देन वी सी एकेडमिक डिटोरेशन. जी. देन वी सी एक इंपॉर्टेंट चीज है कि लाइक हीरोइन की जब हमने बात की, हीरोइन इसको अंडरस्टैंड करने के लिए एक रॉकेट साइंस नहीं है. 2-3 चीजें ही है हर बंदे को जो जरूरत पड़ेगा ये यूज करने के लिए, अब्यूज करने के लिए. दैट इज इंसुलिन सीरीज, लाइटर, सिल्वर फॉइल, और बहुत जगहों में हमने देखा कि सिल्वर फॉइल इस बच्चे को नहीं मिलता है, वो घर का स्पून यूज करता है. सो आपने देखना है कि भाई मेरे बच्चे में अगर ये गैजेट्स है, आई नीड टू आस्क माई चाइल्ड ये क्यों है, और आई नीड टू आस्क दिस क्वेश्चन टू माई सेल्फ. अगर मेरे घर में कोई डायबिटिक नहीं है, कोई इंसुलिन सिरिंज यूज नहीं कर रहा है, तो मेरे घर में इंसुलिन सिरिंज कर क्या रहा है? जी. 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 डॉक्टर शहजादा सलीम, एक चीज जो हम जिससे हम एज अ सोसाइटी पिछले कई एक सालों से जूझ रहे हैं, वो है कि हायर इंसिडेंस ऑफ पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर्स विद इन द सोसाइटी. और उसमें एक अच्छी खासी जो पॉपुलेशन हमारी है उससे जूझ रही है. उसमें खाली एक स्पेसिफिक ग्रुप नहीं है, ये सबकी, आपकी, मेरी, हम सबकी प्रॉब्लम हो सकती है. तो इन चीजों के होते हुए क्या हमारे पास ऐसे मैकेनिज्म जहां पे है, फॉर इंस्टेंस डू वी हैव एनफ क्लिनिकल evaluators, psychologists, psychiatrists within this society जो इन चीजों को जोड़ सके, बिकॉज जो ड्रग एडिक्शन है वो भी इसी का एक पहलू है. देखिए, एक इंसान को तभी क्लिनिक पे जाने की जरूरत पड़ती है जब एक क्लिनिकल डिसऑर्डर उसमें हो. जी. उससे पहले बहुत सारे मरहलों से इंसान गुजरता है. मुझे लगता है आपका सवाल इस ज़मीन में है कि हमारे पास क्या उससे पहले भी, जिस तरह हमारा डायबिटीज में डायबिटीज एजुकेटर है, जी, डायबिटीज की जब ऐसी रिस्क पड़े तो फिर भी यू मूव टू डॉक्टर, लेकिन उससे पहले भी आप खुद को बहुत हद तक डायबिटीज से जो अर्ली साइंस है, जैसे इन्होंने फतवा फरमाया, आप खुद को बचा सकते हैं. अब ये मसला है कि डू वी हैव दोज पीपल, असल में यही है, डू वी हैव. मुझे लगता है कि यस, ऑफ कोर्स, ऐसा नहीं है कि एक ड्रग एडिक्ट एक स्पेसिफिक डॉक्टर के पास ही जाए. मुझे लगता है तब उसकी जरूरत जब सीवियरिटी काफी हद तक बढ़ गई हो. उससे पहले हमारे इनफॉर्मल मैकेनिज्म से, इनफॉर्मल इंस्टीट्यूशन से, जैसे इन्होंने फरमाया डॉक्टर साहब, पहले पेरेंटिंग,
اگر آپ کی پازیٹو پیرنٹنگ ہے. ہم پیرنٹنگ کے آگے بھی چلیں گے لیکن میں یہاں سے سٹارٹ کروں گا. جو فیملی ہے یا پازیٹو پیرنٹنگ ہے, ڈیموکریٹک پیرنٹنگ جو ہے, جو آپ کو اکاؤنٹیبل بنا رہی ہے ہر چیز کے بارے میں اور ریوارڈ بھی دے رہی ہے, پنش بھی کر رہی, سوشلی پنش, میں آئی مین ٹو سے. تو اگر یہ ہے تو یہ کافی حد تک ایک شاک ابزاربر ہے, کیونکہ میں کہوں گا کہ فیملی از ناٹ اونلی فار لیونگ, اٹ از فار دا ایموشنل اسٹیبلٹی, جیسی کی بات میں نے ابھی کی ہے. اس کے بعد آپ کا دوسرا میکینزم ہے ریلیٹیوز کا. آپ نے چھوڑ دیا, مطلب ہم نے چھوڑ دیا کافی حد تک. دیز یوز ٹو بی بفر اینڈ کوپنگ میکینزمس. اس کے بعد جیسا انہوں نے فرمایا کہ دوستوں کا, غلط دوستوں کا, صحبت کا, کچھ اچھے دوست بھی ہے. You move to those people, those who will advise you, those who will suggest you. سوالے کنت سوالے طالے کنت طالے ہمارے یہاں. اگر آپ غلط دوستوں کی صحبت میں ہیں, پیرنٹس کو چاہے کہ اچھے دوستوں کی صحبت میں اس کو وہاں کی طرف ٹلٹ جو ہے اس کا وہاں کی طرف منہ موڑے, کیونکہ کچھ ایسے اچھے لوگ بھی سوسائٹی میں ہیں جہاں پر آپ کو کلینکل ایڈوائس کی نہیں بلکہ ایک سوشل ایڈوائس کی ضرورت پڑتی ہے. کیونکہ یہ بتایا گیا کہ ہماری ماڈرن سائیکالوجی میں ایسا ضروری نہیں کہ ہر کوئی چیز سائیکوسس یا سائیکوٹراپک زمرے میں آتی ہو. کچھ چیزیں ایموشنل زمرے میں بھی آتی ہے جہاں پر ہمارے علماء کا بھی رول ہے, ہمارے علماء کا رول ہے. یہ بچہ اگر اسکول جاتا ہے, یہ بچہ درسگاہ بھی جاتا ہے, یہ بچہ جو ہے کسی اچھے عالم کے پاس بھی جاتا ہے, کوئی اچھا, ہی کین آلسو گائڈ, ہی کین آلسو پروو ٹو بی ویری فروٹفل فار دیٹ اے چائلڈ, فار دیٹ اے یوتھ. اور اس کے بعد ہماری جو ہے کمیونٹی, ایز اے کمیونٹی بھی ہماری ریسپانسبلٹی ہے. اگر میں کسی بچے کو دیکھ رہا ہوں ایسا, آئی شوڈ رپورٹ ٹو دیئر پیرنٹس کہ ایسا ہو رہا ہے. اب میں کہوں گا اس کا بچہ ہے, میرا بچہ نہیں, کیا ہوگا؟ تو جب تک آگ میرے گھر تک بھی پہنچے گی ہم اسی چیز میں ہیں. یا ایسی یہ بات ہے کہ میں کسی کی غلطی کو اچھال رہا ہوں, جیسے انہوں نے کہا ایکسپٹنس, پہلے پیرنٹ ایکسپٹ ہی نہیں کرتا میرا بچہ یہ کرے گا. اگر وہ ایکسپٹ کرے پھر وہ جوش تو سکتا ہے. اور اس کے بعد کمیونٹی لیول پہ ہمارا نیبرہڈ ہے, ہمارے پھر سوسائٹی لیول پر بھی بہت اچھے لوگ, ایسے اچھے لوگ ہیں جو آپ کو ایک کاؤنسلنگ دے سکتے ہیں, جو آپ کو, جیسا آپ نے بولا پی ٹی ایس ڈی, یہ بہت ساری وجوہات کی وجہ سے یہاں ہمارے پاس او سی ڈی بھی یہاں پر ہے, پی ٹی ایس ڈی بھی یہاں, پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہے. لیکن اگر آپ کو, جیسے میں نے ریکریشن کی بات کی, میں بس یہاں پر بولنا چاہوں گا, تھوڑا اسٹریس دینا چاہوں گا کہ جہاں پر میں نے ریکریشن کی بات کی وہاں کوپنگ بھی بہت ساری چیز ہوتی ہے. کبھی ماں باپ کیا بچے کے ساتھ, بیٹے کے ساتھ کہیں گھمانے لے گئے اس کے ساتھ کبھی 2 یا 3 نائٹس آؤٹنگ کے لیے انہوں نے گزاری, اس کے کبھی اسکول گئے وہ, یا کبھی ایسا بھی دیکھوں گا کہ اس کے دوستوں کو کبھی گھر میں بلا کر ان کے ساتھ کبھی گفت شنید ہوئے کہ نہیں ہوئے. ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جہاں پر ہم سوشلی اکاؤنٹیبل بنا سکتے ہیں ایک بچے کو, اور اس کو یہ پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میرا پیرنٹ کیا کر رہا ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے, میرا ایز اے پیرنٹ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, تو یہی پرابلم ہے. جی ڈاکٹر خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آخری 1 منٹ میرے پاس بچا ہے, تو اس 1 منٹ میں اگر آپ ہمارے ناظرین کو, پرٹیکولرلی پیرنٹس کو, کچھ بتانا چاہیں vis-a-vis dealing with this problem. Yes, definitely this thing, let's accept it as a problem. One. Second, let's be the first person to know that my son or my daughter or my kith or kin has gone into it. And number 3, let's seek treatment. Because kahi baar main dekhta hu ki the first reaction of the parent, now accepting, haan ho gaya jab humne diagnose kiya, jab humne admit kiya. The second thing is کہ ونس گھس نا کنسے رشتہ دارس پائی لگے, ونس گھس نا کانٛہہ بوزن, چھپا رہے اس چیز کو, اینڈ دیٹ کمپلیکیٹس اٹ. اینڈ دا تھرڈ تھنگ ٹو دا ہول پیپل آئی وانٹ ٹو سے, اسپیشلی ٹو دا JNK پاپولیشن, یہاں میں نے دیکھا جو ڈرگ ابیوز میں ہمارے بچے ہیں, ان کے اندر ابھی وہ کرمنل پرسنالٹی نہیں ہے. دے آر انٹو ڈرگ ابیوز بیکاز آف پیئر انفلوئنس, اور بیکاز آف دیئر پرسنل پرابلمس, اور بیکاز آف اگنورینس. اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے نشہ کرنے کے بعد بھی میں ان کے اندر دیکھ رہا ہوں, دے ہیو اے ڈسکرپنسی, ان کو ایک احساس ہو رہا ہے میں غلط کر رہا ہوں, میں گناہ کر رہا ہوں. جب تک یہ ڈسکرپنسی ان کے اندر ہے, اٹ گیوز می اے ہوپ کہ یہ بچہ ٹھیک ہو جائے گا. سو وی نیڈ ناٹ ٹو کرمنلائز دیم, وی نیڈ ناٹ ٹو اسٹگمیٹائز دیم, وی جسٹ نیڈ ٹو, لائک ہر پیرنٹ کو, ہر ٹیچر کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں, جب آپ کو یہ بات پتا چلے, کم ٹو دا لیول, ٹاک ٹو یور چائلڈ, and don't ask him why are you using the drug, ask him what has led to the drug abuse, so that usko ek موقع ملے اپنی کہانی سنانے کا, because there are so many reasons for it. اور the moment he starts sharing with you, آپ کے لیے ایزی بن جائے گا اس کو ہیلپ کرنا. اور یس, ڈرگ ابیوز سے باہر آنا ناممکن نہیں ہے, یہ ایک لا علاج بیماری نہیں ہے. there are n number of examples جہاں بچے اس میں گئے تھے, وہ چھوڑ کے باہر آئے ہیں, اینڈ دے آر ایز نارمل ایز یو اینڈ می.
جی ناظرین، جب بھی کوئی سماج، کوئی سوسائٹی صحیح اور غلط کی تفریق بھول جاتی ہے تو پھر اس کو ایسی پرابلمز کے ساتھ جوجھنا پڑتا ہے جیسی پرابلمز کے ساتھ ہم اس وقت جوجھ رہے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہم ایک تو یہ کہ ہمارے سماج میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے گھروں محلوں میں یہ پرابلم ہے، ہم اس کو ایکسیپٹ کر لیں، کیونکہ جب ہم اس کو مان لیتے ہیں تب ہی جا کر کے اس کے تدارک کی تدابیر کی جا سکتی ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا کہ ایجوکیشن کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ہے نو دائی سیلف، یعنی خود کو جاننا. اور خود کو جاننا اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے کہ میں یہ جانوں کہ میرا بچہ جو ہو میرا ہی ایکسٹینشن ہے. تو اگر وہ کسی پرابلم سے جوجھ رہا ہے تو ضرورت ہے اس بات کی کہ ایز اے پیرنٹ کہ میں اس کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کروں اور اس کی اس پرابلم کی جو بھی وجوہات ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کروں. باقی میکینزمز ہم صحیح لیکن ہیں تو ہمارے یہاں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس چیز کو ایکسیپٹ کر کے پھر دیکھیں کہ کس طور سے ہم کلیکٹیولی اور انڈیویجولی ان ساری پرابلمز کا تدارک کر سکتے ہیں. ڈاکٹر مظفر خان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر شہزادہ سلیم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ناظرین، پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا بھی شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دے دیجیے. خدا حافظ.